आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं जेकेएल डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीर डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए। सियासी और समाजी हलकों में गहरे रंजोगम की लहर। अगरुल्लाह मेहदी का बड़ा बयान, जम्मू कश्मीर के अवाम का वोट आर्टिकल 370 और 35A की बहाली के लिए था। दहशतगर्दों का सफाया जारी रहेगा, हाफिज सईद के खिलाफ वारंट और सरला भट्ट केस मोदी हुकूमत के अज़्म का नतीजा, आरिस पठानिया का बयान। पीडीपी का हुकूमत पर कौमी शाहरा पर शराब की दुकानें खोलने का इल्ज़ाम, तर्जमान ज़ोहेब मीर का सिमपुरा में एहतजाज के दौरान हिरासत में लिए जाने का दावा। केशवान में असातिज़ा की कमी पर अवाम परेशान, जीएम सरूरी का फौरी कार्रवाई का मुतालबा। जम्मू कश्मीर में 18 जुलाई से शदीद बारिशों की पेशगोई, महकमे मौसमियात ने फ्लैश फ्लड, लैंड स्लाइडिंग और मिट्टी के तोदे गिरने का जारी किया अलर्ट। बारामूला की न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी में निकासी आब का निज़ाम दरहम बरहम, रिहायशियों की जिला इंतजामिया से फौरी कार्रवाई की अपील। मुगल शाहरा के सयाहती मकाम पीर की गली में बुनियादी सहूलियात का फुकदान, मुसाफिरों और सयाहों का जदीद साहिबान तामीर करने का मुतालबा। और खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी और साबिक वजीर डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए हैं। वो पार्टी के एक सीनियर रहनुमा होने के साथ साथ वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के चचा भी थे और तवील अरसे तक रियासती सियासत में मुतहर्रिक रहे। उनकी वफ़ात पर सियासी व समाजी हलकों में गहरा रंज गम पाया जा रहा है और मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं ने इसे एक बड़ा सियासी नुकसान करार दिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने देरीना साथी की गिरां कद्र खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। डॉक्टर कमाल की नमाज जनाजा आज बरोज़ पीर रात 8 बजे उनकी रिहाइशगाह रेजिडेंसी रोड श्रीनगर में अदा की जाएगी। डॉक्टर शेख मुस्तफ़ा कमाल सीनियर रहनुमा थे नेशनल कॉन्फ्रेंस के, तो जो ही खबर सुनी तो मुझे ज़बरदस्त दुख हुआ। उनका बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूट है, बचपन से ही उन्होंने आवाम की खदमत शुरू की और अपनी सारी ज़िंदगी आवाम के लिए उन्होंने काम किया। तो बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ हमें, तो अल्लाह करे कि हमें इस नुकसान को पूरा करने की तौफीक दी लोगों को। नाज़रीन, आपको बता दें डॉक्टर कमाल की नमाज जनाजा आज यानी अब से कुछ देर बाद 8 बजे उनकी रिहाइशगाह रेजिडेंसी रोड श्रीनगर में अदा की जाएगी। और आगे बढ़ते हैं। साबिक MLC और नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा शेख बशीर ने बीजेपी पर हमला करते हुए इसे मायूस पार्टी करार दिया। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी ने बीजेपी लीडरों के खिलाफ हतक इज्जत का मुकदमा दायर करके जवाबी हमला करने का फैसला किया है। ने ये जो फार्मूला यूज किया, सियासत के अंदर लीगल नोटिस भेजना चीफ मिनिस्टर साहब को, और चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि मैं खुश हूं कि मुझे नोटिस मिला है। मगर मैं आपको बताता हूं ये बीजेपी को क्यों ख्याल आया, क्योंकि ये जो चीफ मिनिस्टर ने बहुत पहले कहा था, 2 दिन पहले 4 दिन पहले, कल रैली के बाद ये चीफ मिनिस्टर को इनको क्यों ख्याल आया कि भाई हमको नोटिस देना चाहिए। बीजेपी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो झूठ की इमारत पे खड़ा है, झूठ। श्रीनगर के रुकन पार्लियामेंट आगा रूहुल्लाह मेहदी ने कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम ने आर्टिकल 370 और 35A के तहफ़्फ़ुज़ समेत अपने बुनियादी मसाइल के हल के लिए वोट दिया था। उन्होंने जोर दिया कि नई दिल्ली के जंतर मंतर पर मुजव्वज़ा एहतजाज का असल मकसद इन कवानीन की बहाली होना चाहिए, जबकि मशरक़ वस्ता की कशीदगी पर भी तशवीश का इजहार करते हुए उन्होंने खित्ते में फौरी अमन और इस्तेहकाम का मुतालबा किया।
ہے جو MOU ہوا تھا, ڈپلومیسی ہوئی تھی, گلوبل پارٹنرز نے جو اس پہ کوشش کی تھی کہ پیس قائم ہوئی, اس پیس کا وائلیشن ہے, اس MOU کا وائلیشن ہے. امریکہ جو یہ ان حرکتوں سے بات ثابت کرتا ہے کہ ان کے ساتھ ڈپلومیسی نہیں ہو سکتی, ان کے ساتھ پیس پہ بات نہیں ہو سکتی ہے, وہ کبھی بھی دھوکہ دے سکتے ہیں. MOU کے دوران بی جے پی کے MLA آنس پٹھانیہ نے آج کہا کہ دہشت گردی کے خلاف وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کے عزم نے مطلوب لشکر دہشت گرد حافظ سعید کے خلاف وارنٹ جاری کروانے اور سرلا بھٹ قتل کیس کو دوبارہ کھولنے کی راہ ہموار کی. ایک ویڈیو پیغام میں پٹھانیہ نے زور دے کر کہا کہ مرکزی حکومت دہشت گردوں کو تلاش کرنے اور ان کا صفایا کرنے کا سلسلہ جاری رکھے گی. آتنکوادی حافظ سعید کے ورد نان بیلیبل وارنٹ ایشو کیا گیا ہے. ابھی چند دن پہلے سرلا بھٹ کیس کی اوپننگ کر کے اس میں بھی چارج شیٹ داخل کیا گیا. بھارت سرکار وچن بدھ بھی ہے, پرتی بدھ بھی ہے اور کٹی بدھ بھی ہے. آتنکواد کا مول صفایا جموں کشمیر سے, زیرو ٹالرنس ٹورڈز ٹیررزم, اور بھارت سرکار کی ریتی اور نیتی ہے. ہمیں امید ہے کہ جتنے بھی جو ایکٹس آف ٹیرر چاہے جموں کشمیر چاہے بھارت کی دھرتی پہ ہوئے ہیں, بھارت سرکار اور بھارت کا جو جسٹس ڈسپنسیشن سسٹم ہے انہیں پائے تکمیل تک پہنچائے گا. پیپلز ڈیموکریٹک فرنٹ کے صدر حکیم محمد یاسین نے آج کہا کہ وہ نیشنل کانفرنس کے ساتھ جنتر منتر پر احتجاج کرنے کے لیے تیار ہیں, بشرطے کہ پہلے ایک آل پارٹی اجلاس بلایا جائے اور اس میں آرٹیکل 370 اور 35 کے حوالے سے روڈ میپ وضع کیا جائے. سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے حکیم یاسین نے کہا کہ انہیں موصول ہونے والے دعوت نامے کا متن واضح نہیں ہے. جو اسٹیٹ ہوڈ پہلے بھی ہمارے پرائم منسٹر نے کہا, ہوم منسٹر نے کہا, اور اسی طرح سپریم کورٹ میں بھی اس کا ذکر ہے کہ جموں کشمیر کو جتنا جلدی ممکن ہو سکے ان کو واپس اسٹیٹ دی جائے. اور اس میں وضاحت نہیں, جو چٹھی کا متن ہے فاروق صاحب کا, اس میں 370 جس میں ہمارے لینڈ کا معاملہ ہے, ہمارے جاب کا معاملہ ہے, ہماری آئیڈینٹی کا معاملہ ہے. PDP کے ترجمان زہیب میر نے آج الزام لگایا کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود حکومت قومی شاہراہ پر شراب کی دکانیں کھول رہی ہے. سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے میر نے کہا کہ جب انہوں نے سمپورہ میں رہائشی علاقے کے قریب شراب کی دکان کھولنے کے خلاف مقامی باشندوں کے ساتھ مل کر احتجاج کیا تو انہیں حراست میں لے لیا گیا. کے اندر شراب بہت زیادہ, یہ جو بیراوری ہے بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کس طریقے سے اس کے ساتھ ریلیٹڈ انسیڈنٹس کتنے بڑھ رہے ہیں. اس پرٹیکولر انسیڈنٹ کی میں بات کرتا ہوں کہ ایک آرڈر آتا ہے آفس آف دا ایکسائز کمشنر سے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. دس آرڈر کمز فرام دا آفس آف دا ایکسائز کمشنر. یہ کہتے ہیں کہ یاترا کے چلتے ہوئے جو یاتری نواس ہے اس کے سامنے جو شراب کا ٹھیکہ تھا اسے ہم لوگ ٹرانسفر کرتے ہیں ایک ریزیڈینشیل ایریا میں 3 مہینے کے لیے. لیکن ریالٹی یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی اسی پرٹیکولر جگہ سمپورہ پانتا چوک میں بہت ساری کوششیں کی گئی وہاں پہ ڈانس بار اور شراب کا ٹھیکہ کھولنے کی. اور کانگریس کے سینئر رہنما GM سروری نے کشمان کا دورہ کر کے عوامی مسائل سنے, جہاں مقامی لوگوں نے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی شدید کمی کا مسئلہ اٹھایا. والدین نے کہا کہ ٹیچروں کی قلت کے باعث بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے اور فوری اقدامات کی ضرورت ہے. GM سروری نے ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن جموں سے ٹیلی فون پر بات کر کے کشمان کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی کمی جلد دور کرنے کا مطالبہ کیا. ٹوٹل 5 ٹیچر ہیں میں زون کشتواڑ کے انڈر ہے, اور یہاں ایک سکول ہے, اس سکول کا نام گورنمنٹ مڈل سکول ناگنی گڑھ. یہ مڈل سکول ہے, 200 بچے ہیں, ٹوٹل 5 ٹیچر ہیں. 5 میں سے 3 ٹیچر جو ہیں وہ جناب سینسس کی ڈیوٹی ہے, اور 200 بچوں کے لیے صرف 2 ٹیچر اویلیبل ہیں. میں نے اس کو دیکھا ابھی. اس کے بعد ہیڈ ماسٹر بھی نہیں ہے. گزٹڈ پوسٹیں جو ہیں وہ 4 پوسٹیں خالی ہیں, وہ بھی نہیں یہاں پہ, اور بچے دربدری کی حالت میں ہیں. لوگوں کا جموں کشمیر میں گرم اور مرطوب موسم کا سلسلہ تاحال جاری ہے, تاہم 18 جولائی سے وادی میں شدید بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے. محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد نے منصف ٹی وی سے بات کرتے ہوئے خبردار کیا کہ ان طوفانی بارشوں کے باعث حساس علاقوں میں فلیش فلڈ, مٹی کے تودے گرنے اور لینڈ سلائیڈنگ کا شدید خطرہ ہے. خراب موسمی صورتحال کے پیش نظر روزمرہ سفر کرنے والے مسافروں اور ٹریکٹرز کے لیے
خصوصی ایڈوائزری بھی جاری کر دی گئی ہے تاکہ وہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور محتاط رہیں۔ تھوڑا سا کلاؤڈی ویدر رہ رہا ہے اور ہاٹ اینڈ ہیومیڈ ویدر لگ بھگ 17 جولائی تک رہنے کے چانسز ہیں، اور اس بیچ تھوڑا بریف شاورز کچھ ایک جگہوں پہ شارٹ پیریڈ کے لیے رہ سکتا ہے۔ باقی کوئی ایسے سگنیفیکنٹ کوئی ویدر ایکٹیویٹی نہیں ہے۔ پھر 18-19 کے درمیان ایک اسپیل کے چانسز ہیں، جو جموں ڈویژن کے اندر تھوڑا سا ماڈریٹ ایکٹیویٹی کے چانس ہیں، کچھ ایک ڈسٹرکٹس کے اندر جو ہے تھوڑا سا ماڈریٹ ٹو ہیوی شاورز کی بھی پاسبلٹی ہے۔ مغل شاہراہ پر واقع مشہور سیاحتی مقام پیر کی گلی میں بنیادی ڈھانچے کی عدم دستیابی پر مسافروں اور سیاحوں میں شدید تشویش۔ مقامی لوگوں اور سیاحوں کا ضلع انتظامیہ سے مطالبہ ہے کہ شدید موسم سے بچنے کے لیے یہاں خوبصورت اور جدید سائبان شیڈز تعمیر کیے جائیں۔ پیر کی گلی نہ صرف پونچھ اور راجوری کو وادی کشمیر سے جوڑتی ہے بلکہ اپنے بے پناہ قدرتی خوبصورتی کے باعث سیاحت کا ایک اہم مرکز ہے۔ آج ہم پیر گلی آئے اور بہت ہی اچھا لگا، یہاں کی اچھی ٹھنڈی ہوا، لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ پیر پنجال کی سب سے اچھی جگہ جو ہے وہ پیر کی گلی ہے، جہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں پہ آتے ہیں۔ یہاں پہ ٹورزم کی طرف سے کچھ بھی خاص کیا نہیں گیا ہے، نہ تو یہاں پہ کوئی شیڈ بنائے گئے ہیں۔ تو میری سرکار سے گزارش ہے کہ یہاں اچھے اچھے شیڈ بنائے جائیں، یہاں لوگوں کے بیٹھنے کے لیے جگہ بنائی جائے۔ بھدرواہ کے لیک ویو ریزورٹ گاتھا میں مبینہ اوور چارجنگ کے الزامات پر سیاحوں اور مقامی افراد نے رد عمل دیتے ہوئے انہیں بے بنیاد قرار دیا۔ سیاحوں کا کہنا ہے کہ انہیں قیام کے دوران کسی بد انتظامی کا سامنا نہیں ہوا اور سہولیات و چارجز واضح تھے۔ مقامی لوگوں نے غیر مصدقہ معلومات پھیلانے سے گریز اور بھدرواہ کی سیاحتی ساکھ برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ میں یہاں آیا ہوں ایودھیا سے، یو پی سے، اور ہم کو بہت اچھا لگا، اور بہت سندر وادیاں ہیں، بہت اچھے ہیں، اور لوگ بھی اچھے ہیں، سب سے بڑا پربھاوت ہوئے۔ نہیں، بوٹنگ کا ریٹ زیادہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، پھر جو آ رہا ہے تو ٹھیک ہی ہے، کچھ نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، اور جو آئے گا تو کچھ نہ کچھ تو واہن تو کرنا ہی پڑے گا، لیکن وہ ٹھیک ہے۔ فی الحال پیسہ بھی جو لگ رہا ہے وہ بھی غلط نہیں لگ رہا ہے، صحیح پیسہ لے رہے ہیں، غلط نہیں لے رہے ہیں، جو افواہ اڑا رہے ہیں وہ تو غلط بات ہے۔ اور ہم ایودھیا سے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ جی، تو کیسا لگا یہاں پہ آ کے؟ اچھا لگ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اب آدمی کوئی کام کیا ہے تو کچھ تو لیوے کرے گا، کمانے کے لیے ہی کیا ہے۔ بڈگام کے پورا میں واقع نیفٹ کیمپس میں سالانہ گریجویشن شو فیشنووا 2026 کا شاندار انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح سیکرٹری ٹرانسپورٹ پونی لاوسا نے کیا ہے۔ تقریب میں تقریباً 100 فارغ تحصیل طلباء نے فیشن ڈیزائننگ اور دیگر شعبوں میں اپنے تخلیقی فائنل پروجیکٹس اور جدید ڈیزائنز پیش کیے۔ مہمانوں اور ماہرین نے طلباء کی تخلیقی صلاحیتوں کو سراہتے ہوئے ان کے روشن مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ میں یہ کہوں گی کہ جو یہاں گریجویشن شو اور فیشنووا ہے، جو سارا ڈسپلے جو اسٹوڈنٹس نے اپنے فائنل پروڈکٹس ہیں ڈسپلے کیے ہیں، ایک اس کا ایگزیبیشن ہے، اینڈ آئی ول سے دیٹ آئی ایم سو امپریسڈ ود دا کریٹیوٹی اینڈ ٹیلنٹ آف اسٹوڈنٹس، اور اس میں اوبویسلی انسٹیٹیوشن کی لیڈرشپ اور فیکلٹی کا بہت بڑا رول ہے۔ تو اٹس اے ہیوج سرپرائز دیٹ سو مچ ٹیلنٹ ایگزسٹ۔ کلگام کے گنوسر گاؤں میں گزشتہ 10 سال سے خالی پڑی سرکاری اسکولی عمارت منشیات اور غیر قانونی سرگرمیوں کا مبینہ گڑھ بن چکی ہے، جس سے مقامی لوگوں میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ اوقاف کمیٹی کے صدر نے ڈپٹی کمشنر کلگام سے فوری مداخلت کرتے ہوئے اپیل کی کہ سرکاری جائیداد کو محفوظ بنانے اور اسے کسی تعمیری استعمال میں لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب چیف ایجوکیشن افسر کلگام نے متاثرہ جگہ کا دورہ کرنے کے بعد بتایا کہ ایسی تمام خالی عمارتوں کی فہرست ڈپٹی کمشنر کو سونپ دی گئی ہے اور اس کی ہدایات کے مطابق ہی اگلا قدم اٹھایا جائے گا۔ اس ونکن ڈی سی صاحب واریاہ رُت یہ بوزن وول، سٲنۍ اپیل وٲژ نہٕ وُنیُس تانۍ کُنہِ جایہِ۔ یم زن یتن شامس بچہ آسان دۄہل چھِ آسان بچہ یم چھِ یتن سگریٹ چٮ۪وان، غلط استعمال کران، ڈرگس چھِ کران۔ اگر زن ڈی سی صاحب بوزن وول اوس تہٕ نتہٕ گوٚژھ نہٕ پٔتِم یہِ گژھُن کینٛہہ۔ اَسہِ چھِ انشاء اللہ رحمان یہ امید ڈی سی صاحب چھُ بوزن وول، سُہ چھُ ہر کٲنٛسہِ ہُنٛد أکِس۔
राजपुरा पुलवामा में स्टील ब्रिज के नीचे बहने वाले साफ पानी के नाले में कचरा फेंके जाने से अवाम में तशवीश पाई जा रही है। मकामी अफराद का कहना है कि बारहा शिकायत के बावजूद मुतल्लिका महकमों ने कोई कार्रवाई नहीं की। अवाम ने डिप्टी कमिश्नर पुलवामा से फौरी मदाखलत, नाले को कचरे के ढेर से बचाने और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। आज आम गाड़ पे गाड़ 100 पकान दोस लिंक रोड मेन रोड शुपियन ग पुलवम ब्या लिंक रोड यप आडबल वोस गसान अप काफी लुक पकान लोकल त्रावान क्या लोकल गुह त्रोमुत अगर अत नोटिस गमस BDO साहब तरफ यमन कि तुम क्या सड़कन पे गुह त्रावान गंदगी त्रावान या ोट वो श्रीनगर में आज ऑल सिख माइनॉरिटी एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन और ऑल एम्प्लॉयज़ जॉइंट एसोसिएशन JNK की जानिब से एक बड़ी इंसदाद मनशियात रैली निकाली गई। SSP ऑफिस से शुरू होकर यह रैली इकबाल पार्क रोड तक पहुंची। शुरका ने लेफ्टिनेंट गवर्नर के 100 रोज़ा प्रोग्राम की हिमायत करते हुए मनशियात के खिलाफ आवाज़ बुलंद की और एक सेहतमंद मुआशरे के अज़्म का इआदा किया। आज की जो रैली है वो ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर का जो इनिशिएटिव है 100 डेज ऑफ नशा मुक्त जम्मू एंड कश्मीर, उसी की एक कड़ी है जो कि हम डिस्ट्रिक्ट से हर डिस्ट्रिक्ट में करके अब श्रीनगर तक पहुंचे हैं। इसे हम पैन JNK करने जा रहे हैं और ये इनिशिएटिव जो है इसका असर जो ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने शुरू किया था, इसका असर जो है हमें ग्राउंड पे दिख रहा है। जहाँ की जब हम बात करते हैं कि नंबर है जो ड्रग रिलेटेड इंसिडेंट्स का है, जिसमें ड्रग्स की पकड़ धकड़ है या ड्रग्स के जो लोग इसमें इन्वॉल्व है उनके खिलाफ कार्रवाई है। जनूबी कश्मीर के तारीखी मुगल बाग अचबल ने अपने 400 साल कदीम फ़न ताबीर, बागबानी और कुदरती चश्मे के दिलकश आबी निज़ाम को आज भी बरकरार रखा। सन 1620 का ये शाहकार बाग मुगल दौर की लाजवाल तारीख का अमीन है, जिसका शफाफ पानी सिंध की नहरों से गुजर कर सयाहों के लिए एक मुनफरिद कशिश पेश करता है। हम लोग मंडला मध्य प्रदेश से हैं। ये मेरी वाइफ, हम लोग पिछले 4-5 बार हमको कश्मीर आ चुके हैं। हम लगभग 15 साल से आ रहे हैं। बहुत सुंदर गार्डन है, बहुत शांत है, बहुत अच्छी जगह है। ये वहाँ भी देखा हुआ है, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा है। यहाँ संजू चौरसिया मंडला से। कश्मीर तो जन्नत है तो, और यहाँ के लोग तो मुझे बहुत ही पसंद है। मतलब इन लोगों के नेचर भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत हेल्पफुल नेचर के हैं। और अभी हम लोग यहाँ के मुगल गार्डन में आए हुए हैं। इसकी खूबसूरती तो बयान नहीं कर सकते। मतलब यहाँ के चश्मे और बाकी हरियाली सुंदरता बहुत ही अच्छी है। बारामूला की न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी वेनसपुरा में निकासी आप का निज़ाम मुकम्मल नाकाम हुआ है। सड़कों पर खड़े गंदे पानी से स्कूली बच्चों और राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मकामी लोगों का इल्ज़ाम है कि सालों पुराना ड्रेनेज सिस्टम बंद होने का मामला डिप्टी कमिश्नर के नोटिस में लाने के बावजूद ताहाल कोई खातिर ख्वाह कार्रवाई नहीं हुई। मुतासरा रिहायशियों की ज़िला इंतज़ामिया और डिप्टी कमिश्नर बारामूला से फौरी मुदाखलत और निकासी आप के निज़ाम की जल्द अज जल्द मरम्मत कराने की अपील की। ये आपके सामने आप खुद देख रहे हैं, यहाँ पूरा ये हाईवे पानी यहाँ से 2 किलोमीटर करीब ये पानी में बहा है। ऊपर चक से पानी आता है, सिंहपुरा चक से तो यहाँ आगे व्यावट नहीं है, ब्लॉक है पूरी ड्रेन। इसमें सही तरह लेवलिंग भी नहीं हुई है, आगे इसका निकलने की जगह भी नहीं, व्यावट नहीं है इसका। किश्तवाड़ के दुरुफ्तादा पसमानदा इलाके कशमान के बालना व नागनीगढ़ में वक्फ बोर्ड यूनिट किश्तवाड़ की जानिब से इलाके की पसमानदगी को देखकर इस्लामिया फरीदा स्कूल खोलने पर मकामी लोगों ने एग्जीक्यूटिव अफसर फिरदौस अहमद भवानी का शुक्रिया अदा किया और कहा कि जिनकी कोशिशों से इलाके में स्कूल खोलने पर गरीब बच्चों ने तालीम हासिल की। इन बातों का इजहार इलाके कशमान नागनीगढ़ इमाम गुलाम कादर भट्ट ने मुनसिफ TV से बातचीत में की। आपका और आपके चैनल का बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने अपना कीमती टाइम निकाल कर हमारे इस दूर दराज इलाके में आए। जैसे कि आपका सवाल वक्फ बोर्ड की तरफ से, वक्फ बोर्ड ने हमारे दूर दराज ये पहाड़ी इलाकों में जैसे बालना है, नागनीगढ़ है, वो अपने स्कूल की कुछ ब्रांचें खोलें। तो हमारे बच्चे आज जैसे बालना स्कूल है उसमें 70 से 80 के बीच तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं, जो अपने
इल्म की प्यास बुझा रहे हैं। और इस कठुआ के वार्ड नंबर 14 की सब्जी मंडी इलाके में एक लावारिस घर में चोरी की बड़ी वारदात हुई। चोर घर में घुसकर तकरीबन 15 तोले सोना और 20 से 22 तोले चांदी के जेवरात लेकर फरार हो गया। घर की मालिका सुषमा देवी वाक़े के वक्त ख़ानदानी तकरीब में घर से बाहर थीं। इतला मिलने पर मौके पर पहुंचने पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। आसपास के CCTV फुटेज की भी जाँच की जा रही है। मैं सुबह ही आई, मैं एक्चुअली मेरी सासू माँ और देवरानी गए थे रिलेटिव के घर, कल गए थे। वो आए सुबह 10:30-11 बजे के करीब आए। उन्होंने देखा, आते ही देखा कि अलमीरा टूटी हुई है, सब कुछ टूटा हुआ है। मैंने आके देखा पूरी टूटी हुई है सब कुछ, वो 7 अलमारियाँ थी, सातों के। लद्दाख के चीफ सेक्रेटरी आशीष कुंद्रा ने ऐलान किया कि तमाम 17 नई तहसीलों में तहसीलदार तैनात किए जाएंगे और दूरदराज इलाकों के लिए नए PWD और PHE डिवीज़न कायम होंगे। उन्होंने बताया कि अब तक 4511 असामियाँ पुर की जा चुकी हैं, मज़ीद 684 भर्ती की जा रही हैं, जबकि महकमे तालीम और यूनिवर्सिटी में नई असामियाँ जल्द मुश्तहर की जाएंगी। इसके अलावा ज़मीन, सकाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ और LHDC एक्ट के फ़वाद 7 नए अज़ला तक पहुँचाने के लिए कानूनी इक़दामात भी शुरू कर दिए गए हैं। LHDC का गठन किया जाएगा। LHDC एक्ट के अंदर जो छोटी मोटी तरमीम की आवश्यकता है और जाहिर सी बात है ये प्रक्रिया पूरी करने के लिए बहुत से कदम उठाने पड़ेंगे। डिलिमिटेशन। साहित्य अकादमी नई दिल्ली और कश्मीरी यूनिवर्सिटी के इश्तराक से नामवर अदीब व शायर मिर्ज़ा ग़ुलाम हसन बेग आरिफ पर 2 रोज़ा सेमिनार का आगाज़ हुआ। यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलुफ़र खान की सदारत में मुनक़्क़दा इफ्तिताही नशिस्त में प्रोफेसर शाद रमज़ान, डॉक्टर सतीश विमल समेत मुक़्तदिर उदबा और कलमकारों ने शिरकत की। 2 रोज़ा अदबी सेमिनार कल भी जारी रहेगा, जिसमें मिर्ज़ा ग़ुलाम हसन बेग आरिफ की शख्सियत और उनके अदबी कारनामों पर तफसीली मक़ाले पेश किए जाएंगे। मिर्ज़ा आरिफ कश्मीरी ज़बान के बहुत बड़े शायर हैं, बहुत बड़े तर्जमाकार हैं और जिन्होंने कुरान शरीफ का तफसीर भी लिखा है। और मेरे ख़्याल से वो इतनी बड़ी शख्सियत है कश्मीरी ज़बान के तय, जिनका रोल रहा है इतना बहुत ज़बरदस्त। अपने दौर के वो बहुत बड़े शख्स हैं। तो इस तरह से साहित्य अकेडमी ने मुनासिब समझा कि इतनी बड़ी अदबी शख्सियत जो कश्मीरी ज़बान में है, तो उन पर 2 रोज़ा सेमिनार मुनक़्क़द किया जा रहा है, जिसमें करीब 18 तनकीदी मकाले पढ़े जाएंगे। तो मुझे लगता है कि कश्मीरी ज़बान हमारी मादरी ज़बान है और हमें चाहिए कि इस ज़बान की तरफ हम तवज्जो दें। इस ज़बान JKL डायरी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।